अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता 24 घंटों के दरमियान अमेरिका और ईरान के दरमियान मशरिक़ वस्ता में कशीदगी अरूज पर पहुंच गई है। पहले अमेरिकी सदर की तरफ से अपने बहरी मिशन को ये हुक्म दिया गया कि वो ईरान की मिसाइल चिकन कश्तियों को करीब आने पर तबाह कर दें, जिसके जवाब में ईरानी सिपाही पासदारान इनकलाब ने किसी भी अमेरिकी हरकत के जवाब में खलीज में मौजूद अमेरिकी बहरी बेड़े पर हमला करने का ऐलान कर दिया है। मौजूदा हालात में अमेरिका की तरफ से आबनाए हर्म्स में ईरान के साथ कशीदगी बढ़ाने के पीछे क्या मुहरकात कार फरमा है और क्या इस बार भी ईरान को इश्तियाल दिलाने के बाद दुनिया की सुपर पावर अमेरिका किसी बड़ी जंग से गुरेज करेगी, जैसा कि माजी में ईरान की तरफ से इराक में अमेरिकी अड्डों पर मिसाइल दागे जाने के बाद किया गया था, या फिर अमेरिका इस बार ईरान के साथ खुली जंग के लिए तैयार है। मजीद तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं अपनी दुनिया टीवी। वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पे जरूर शेयर करें। लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें। कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, कोरोना वायरस ने जहां अमेरिका की मईशत का जनाजा निकाल दिया है, तो वहीं सदर डोनाल्ड ट्रंप की सदारती इलेक्शन 2020 में कामयाबी पर भी सवालिया निशान लगा दिया है। कोरोना वायरस से पहले अमेरिका की मईशत अच्छी सिमत में गामजन थी और सदर ट्रंप की तरफ से दयारे गैर में लड़ी जाने वाली जंगों से अमेरिकी फौजियों की वापसी के वादे पर भी मुकम्मल अमल दरामद हो रहा था, जिसमें सबसे अहम अफगानिस्तान में तालिबान के साथ अमन मुआहदे की बदौलत अमरीकियों की वतन वापसी थी। यूं कहिए कि सदर ट्रंप दूसरी मुद्दत के लिए अमरीकी सदर बनने के लिए फेवरेट बन चुके थे कि अचानक चीन के शहर वुहान से शुरू होने वाली कोरोना वायरस वबा ने सदर ट्रंप की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। कोरोना वायरस के खिलाफ होने वाली तैयारियों से पर्दा चाक हुआ, तो वहीं लॉकडाउन की वजह से अमरीकी मईशत का जनाजा भी निकल गया। यही नहीं, ऐन बुरे वक्त पर रूस और सऊदी अरब के दरमियान तेल की जंग शुरू हो गई, जिसके नतीजे में तेल की पैदावार बढ़ा दी गई और अमरीकी तेल की कीमतें तारीख की कम तरीन सतह पर आ गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस और सऊदी अरब के माबैन अगरचे तेल की पैदावार के हवाले से मुफाहमत तो करवा दी है, लेकिन इसके बावजूद अमरीकी तेल की कीमत ऊपर नहीं आ रही, क्योंकि दुनिया में तेल की तलब कम तरीन सतह पर है। यूं अमेरिका तेल की कीमत सिर्फ एक सूरत में ही ऊपर जा सकती है, जब उसकी तलब बढ़े, और अमरीकी तेल की तलब इसी सूरत ही बढ़ सकती है जब मशरिक़ वस्ता से तेल की बरामदात कम हो, क्योंकि दुनिया के तेल के ज्यादातर मांग मशरिक़ वस्ता से ही पूरी होती है। मशरिक़ वस्ता से तेल की बरामदात की नकलो हमल के लिए आबनाए हर्म्स वाहिद रास्ता है, जिसको अगर बंद कर दिया जाए या वहां कशीदगी पैदा हो तो मशरिक़ वस्ता से तेल की बरामदात सिफर तक जा सकती हैं। माजी में भी अमेरिका के साथ जंग की सूरत में ईरान आबनाए हर्म्स को बंद करने की धमकी दे चुका है, और अगर अब भी ईरान अमेरिका कशीदगी बढ़ती है या खुदा न खास्ता बात खुली जंग तक जाती है, तो आबनाए हर्म से तेल की आमदोरफ्त बंद हो जाएगी, जिसके नतीजे में तेल की आलमी मंडी में तेल की कीमतें यकदम ऊपर चली जाएंगी, जिसका बराह रास्त फायदा न सिर्फ अमेरिका बल्कि रूस को भी होगा, जो पहले ही अरब ममालिक के साथ तेल की जंग में कूद चुका है। यूं मशरिक़ वस्ता में ईरान के हवाले से अगर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी को देखा जाए, तो ये सिर्फ धमकी नहीं है, बल्कि इस बार इसमें हकीकत का रंग भी भरा जाएगा। ईरान के साथ जंग में पहले अमेरिका को रूस और मगरबी ताकतों की मदद हासिल न थी, लेकिन अब जब मगरबी ममालिक में लॉकडाउन है और तेल की तलब न होने के बराबर है, तो इस मौके पर अमेरिका ईरान पर चढ़ाई के ख्वाब को पूरा कर सकता है, जिसमें ईरान को मुकम्मल शिकस्त ना सही तो कम अज कम इसको सबक जरूर पढ़ाया जाएगा। इस घिनौने मंसूबे पर अमेरिका की तरफ से अमल दरामद का आगाज भी हो चुका है, जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया है ईरान के पासदारान इनकलाब ने। ईरान और अमेरिका के माबैन इस कशीदगी का आगाज उस वक्त हुआ जब अमेरिकी फौज के एक बयान के मुताबिक सिपाही पासदारान इनकलाब की बहरिया की 11 कश्तियां और छोटे जहाज इस माह के अवाइल में खलीज में अमरीकी जहाजों के खतरनाक हद तक नजदीक आ गए थे। अमरीकी फौज ने इस हरकत को खतरनाक और इश्तियाल अंगेज करार दिया था, लेकिन ईरान ने उल्टा अमरीका को इस वाक़े का मुर्द इल्जाम ठहराया था। दोस्तों, अमरीकी बहरिया के 5वें बेड़े ने एक बयान में कहा
کہ ایران کے سپاہ پاسداران انقلاب کی بحریہ کے جہازوں نے غیر محفوظ اور غیر پیشہ ورانہ طریقے سے امریکہ کے بحری جہازوں کے خلاف کارروائی کی تھی۔ انہوں نے خلیج عرب کے شمال میں بین الاقوامی پانیوں میں امریکی جہازوں کے گزرتے وقت یہ کارروائی کی تھی۔ ایرانی بحری جہاز جن امریکی جہازوں کے نزدیک آئے تھے ان کی شناخت یو ایس ایس لیوس بی پولر، یو ایس ایس پال ہیملٹن، یو ایس ایس فائر بولٹ، یو ایس ایس سراکو، یو ایس ایس جی سی رینگل اور یو ایس ایس جی سی موئی کے نام سے کی گئی ہے۔ ایرانی کشتیوں کو تباہ کرنے کی امریکی صدر کی دھمکی پر ایران کا کہنا ہے کہ وہ بھی اپنے بحری جہازوں کے لیے خطرہ بننے والے امریکی جہاز تباہ کر دے گا۔ برگیڈیئر جنرل حسین سلامی نے جمعرات کو ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن سے نشر کیے گئے بیان میں کہا ہے، میں امریکیوں سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنی قومی سلامتی، پانی کی سرحدوں، جہازوں کے تحفظ اور اپنی سیکیورٹی فورسز کے دفاع کے لیے بہت پرعزم اور سنجیدہ ہیں۔ ہم تخریب کاری کی کسی بھی کارروائی کا فیصلہ کن انداز میں جواب دیں گے۔ انہوں نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ امریکہ ہماری قوت کا ماضی میں تجربہ کر چکے ہیں اور انہیں اس سے سبق سیکھنا چاہیے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں امریکہ نے الزام عائد کیا تھا کہ پاسداران انقلاب کی گن بوٹس خلیج فارس میں امریکی بحریہ کے جہاز کو ہراساں کرنے جیسے اقدامات کر رہی ہیں، جس پر امریکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سخت دھمکی دیتے ہوئے کہا تھا کہ انہوں نے امریکی بحریہ کو حکم دیا ہے کہ اگر ایرانی کشتیاں امریکی بحری جہازوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کریں تو انہیں تباہ کر دیں۔ امریکہ اور ایران کے درمیان ایک مرتبہ پھر کشیدگی میں اضافہ ہو گیا ہے، جبکہ دونوں ممالک کی کورونا وائرس کی وبا سے نبرد آزما ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان مئی 2018 سے کشیدگی چلی آ رہی ہے۔ تب امریکی صدر ٹرمپ نے ایران اور 6 عالمی طاقتوں کے درمیان طے شدہ جوہری سمجھوتے سے دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ دوستو، جس طرح سے روس اور سعودی عرب کے درمیان یہ حالات تیل کی اس موجودہ قیمتوں کی وجہ سے پیدا ہوئے ہیں، سعودی عرب نے جو ہے اپنی تیل کی پیداوار کو بڑھا دیا ہے، تو اس سے براہ راست جو ہے امریکہ پر بہت گہرا اثر پڑا ہے۔ امریکہ کی جو معیشت ہے، ایک تو کورونا وائرس کی وجہ سے پوری طرح سے کریش کر گئی ہے، اور دوسرا جو اس وقت عالمی منڈی میں تیل کا ریٹ چل رہا ہے اس کی وجہ سے امریکہ کو بہت زیادہ پریشانی لاحق ہے، اور اب خطرات بڑھ گئے ہیں کہ ایران کے ساتھ کسی نہ کسی بہانے سے وہ پنگا ضرور لے گا، کیونکہ وہ یہ جانتا ہے کہ اگر یہ چھیڑ چھاڑ نہ کی گئی، جنگی صورتحال پیدا نہ کی گئی تو تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ اوپر نہیں جائیں گی، اور اگر ایسا ہی چلتا رہا تو شاید کہ سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ امریکہ کا ہی ہوگا۔ جس طرح سے کہا جا رہا تھا، صدر ٹرمپ نے جیسے کہا تھا کہ ووہان سے پھیلا ہے یہ وائرس، یہ چائنا کا وائرس ہے، اس پر الزام تراشی کی گئی، اور لیکن پھر بعد میں ہم نے دیکھا کہ سب سے زیادہ جو متاثرہ ملک ہے اس وقت کورونا وائرس سے وہ امریکہ ہے، جہاں اب تک 47 سے 48 ہزار لوگ جان کی بازی ہار گئے ہیں، اور 7 سے 8 لاکھ لوگ جو ہیں اس سے متاثر ہو چکے ہیں، اور ابھی تک یہ خدشات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں یہ تعداد جو ابھی 7-8 لاکھ ہے یہ کئی ملینز میں بھی جا سکتی ہے۔ اور اسی وجہ سے دوسری جانب ایک تو ان کی پوری جو عالمی منڈی ہے اس میں تیل کی قیمتوں میں بھی اتنی زیادہ کمی ہو گئی ہے کہ شاید کبھی کسی نے سوچا نہ ہو، 0 سے بھی نیچے چلی گئی ہے، 0.05 پہ چلی گئی ہے، جو کہ امریکہ کے لیے بڑی تشویشناک ہے اس وقت، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر یہی حالات کچھ عرصہ مزید چلتے رہے تو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جو پلان تھے وہ ٹوٹلی فلاپ ہو جائیں گے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک متنازع صدر ہیں، ان کو پہلے ہی کوئی ایکسیپٹ نہیں کر رہا تھا، لیکن پھر ان کے آئے روز اس طرح کے ہنگامے، اس طرح کے بیانات آئے روز یہ خبروں میں رہتے تھے، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ اس نے اپنے جو پلان ہے اس کے مطابق ہی چلا۔ لوگ اس کو ناکام کہتے تھے، فلاپ کہتے تھے، لیکن دوستو ہم نے آپ کو یہ بات کہی تھی کہ یہ بہت بڑا پلانر ہے، اس کی سازشوں کو آپ نہیں جانتے، اور پھر آپ دیکھیے یہ اپنی سازشوں میں کامیاب ہونا شروع ہوا۔ ایران کے ساتھ بھی پنگے لیے، دوسرے ممالک کے ساتھ بھی پنگے لیے، بھارت اور پاکستان کے درمیان جو ہے وہ کشیدگی پیدا کر دی، اور کشمیر میں کرفیو نافذ کروانے میں بھی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ہاتھ ہے، اور پھر ثالثی کا کردار کر کے اچھا بننے کی انہوں نے کوشش کی ہے، اس کی پیشکش کر کے، اور پھر یہ پاکستان نے اچھا فیصلہ کیا کہ صدر ٹرمپ کو اس ذمہ داری کو جو ہے سونپا نہیں گیا، کیونکہ اگر ایسا کیا جاتا تو پاسبلی کشمیر جو ہے وہ بھارت کے حوالے کر دیا جاتا۔
तो इस तरह से अब जो अफगान तालिबान के साथ मिलकर मुज़ाकरात उन्होंने हल किए और जो अमेरिकन फौज थी उसको अफगानिस्तान से निकलवाने में सदर डोनाल्ड ट्रंप कामयाब हुआ। तो ये वो वादे थे जो उसने अपनी कौम से किए थे और इसी बिना पे उसने वोट हासिल किया था, उसमें वो कामयाब होता नजर आ रहा था। लेकिन दूसरी जानिब ये कोरोना वायरस ने उसको मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। 2020 में जो इलेक्शन होना है उसमें ये सब चीज़ें काउंट की जाएंगी और फिर हम ये देख रहे हैं कि अगर आलमी मंडी में तेल की कीमत इसी तरह से गिरावट का शिकार रहती है तो सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए खतरात के बादल जो है वो और गहरे होते चले जाएंगे। इसलिए यहाँ पर ये वक्त बहुत अहम है कि उसने अब ये सोच लिया है कि ईरान के साथ कोई ना कोई पंगा लिया जाएगा, धमकी दे डाली है और अब उसका प्लान कहीं ना कहीं हमें 1-2 दिन में कुछ ऐसा नजर आएगा। अल्लाह ना करेगा कोई खुली जंग हो, लेकिन बहरहाल कोई ना कोई शरारत ज़रूर होगी जिसकी वजह से तेल की कीमतों को ऊपर ले जाया जा सके और सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने आइंदा आने वाले इलेक्शन में दोबारा से कामयाब हो सकें। ये प्लानिंग है इस वक्त सदर डोनाल्ड ट्रंप की। दोस्तों मैं आपको बता दूं, सो होप कि आप मेरी राय से इत्तफाक करेंगे। आप इख्तलाफ भी कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आपकी क्या राय है वो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।